अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, 5 नवंबर को अमरीकी सदारती इंतखाबात के बाद पाकिस्तान पे उसके असरात मुरतब होना शुरू हो गए हैं, लेकिन दोनों तरफ से, हुकूमत की तरफ से भी और दूसरी तरफ अपोजिशन यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी जो पॉलिसी थी उसमें थोड़ा सा स्लाइड सा डिफरेंस आया है। ये क्या डिफरेंस है, आज इस पर डिस्कस करते हैं जनाब। और दूसरी तरफ 9 नवंबर को पीटीआई क्या करने जा रही है, इस हवाले से भी थोड़ी सी तब्दीली आई है। सबसे पहले तो हुकूमत इस वक्त बिल्कुल डरी हुई है, बिल्कुल परेशान है। अलबत्ता उसने जनाब एक नई पेशबंदी शुरू कर दी है। एक तो जनाब मुलाकातें शुरू हो गई हैं। आर्मी चीफ ने जाकर फौरन ही सऊदी फरमारवा और जनाब सऊदी वजीर आजम प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की। इसके अलावा जनाब जो दौरा चीन मुलतवी किया गया था आसिफ जरदारी की तरफ से, उधर से भी राब्ते तेज हो गए हैं। और इसके अलावा रियाज जा रहे हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब बहुत जल्दी। दूसरी तरफ यूरोप का दौरा शुरू कर दिया है मियां नवाज शरीफ साहब ने, मरियम नवाज भी उनके साथ, और अहम मुलाकातें हो रही हैं। साफ जाहिर है ये सिग्नल्स का इंतजार करते हैं, वहां से जो सिग्नल्स आएंगे उसके मुताबिक ये अपनी पॉलिसी को मुरतब करेंगे। लेकिन फिलहाल इन्होंने एकदम अपना जो फाशिज्म था, फिस्तायत थी, उसमें इजाफा कर दिया। खास तौर पर इस मरतबा जो टारगेट किया जा रहा है वो अरकान पार्लियामेंट को किया जा रहा है। कम से कम 3 लोग ऐसे हैं जिनको गुज़श्ता शब जो गुजरी है उनको उनके घरों पर छापे मारे गए और उनको बहुत ज्यादा जलीलो ख्वार किया गया। उनमें से जनाब हाजी बरादरान है, जनाब चौधरी इम्तियाज और चौधरी एजाज साहब, उनके घरों पर ये काफी अरसे से जनाब मातूब चले आ रहे हैं। इनको मुसलसल जनाब हमारे नामालूम अफराद की तरफ से निशाना बनाया जा रहा है। उनकी 100 साल से ज्यादा उम्र की वालिदा है। अब रिसेंटली उनको भी पहली मरतबा ना सिर्फ फिजिकली टॉर्चर बल्कि मेंटली भी उनको टॉर्चर किया जा रहा है। गुज़श्ता रात सूरत हाल इस हद तक खराब हो गई कि रात 2 बजे हाजी एजाज चौधरी साहब की अहलिया जो है उन्हें आकर अपना हंगामी वीडियो बयान देना पड़ा। ये तकरीबन जनाब 4-4.5 मिनट का, इसको फास्ट फॉरवर्ड में आपको मैं सुनाता हूं कि वो रात को किस कदर जनाब रिक्कत अंगेज अंदाज में वो बात करें। याद रहे कि ये फैमिली कोई आम फैमिली नहीं है, ये करोड़ों नहीं अरबों पति फैमिली है। लेकिन इस वक्त ये हुकूमती जनाब जुल्म का, इस्तबदाद का शिकार है। ये हाजी एजाज चौधरी साहब की अहलिया क्या कह रही हैं, जरा मुलाहिजा फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बेगम एजाज चौधरी जो साबिक एमएनए मंडी बहावलदीन से हैं। हाजी इम्तियाज चौधरी एमएनए, मैं उनकी भाभी हूं। अभी रात के 2 बजे हैं। अभी हमें इतला मिली है कि हमारे जो मंडी वाला घर है शहर के अंदर, वहां पे 30 से 40 लोगों ने जो है घर में दाखिल हुए हैं, दरवाजे तोड़े हैं, घर का काफी सामान जो है तोड़ फोड़ किया है। और फिर जो है हमारा अबाई गांव है चक 16 करारी वाला, वहां पे नामलूम नकाबपोश अफराद ने जो है दरवाजे तोड़ के जबरदस्ती घर में घुसे हैं। घर में खवातीन थी और खवातीन को जो है गाली गलौज की गई है, हरासा किया गया है, बदतमीजी की है। हमारी जो मेरी मदर इन लॉ है हाजी इम्तियाज चौधरी, जो उनकी वालदा हैं, जिनकी और जो चौधरी जाद जो मेरे हस्बैंड है उनकी वालदा हैं, जिनकी उम्र 100 के लगभग है, उनको बुजुर्ग माँ जी को जो कि इनकी नानी और दादी की उम्र की हैं, उनको धक्के दिए हैं, जमीन पे गिराया है और उनसे बदतमीजी की है, गाली गलौज की है और सारी खवातीन से मोबाइल छीने हैं और खवातीन की पिक्चरें बनाते रहे हैं और हरासा करते रहे हैं खवातीन को और मोबाइल छीन के चले गए हैं। जबकि हमारी जो वालदा हैं इस टाइम बेहोश पड़ी हुई हैं, वो सदमे में है, उनको कोई होश नहीं है। इन्होंने पहले कल भी आप देखी होगी आपने वीडियो जो एजाज साहब ने अपलोड की थी कि इन्होंने कल हमारी जो है करोड़ों रुपए की फसलों का नुकसान किया है। वो हमारा जो माली नुकसान था वो तो हम बर्दाश्त कर लेंगे। अल्लाह ना करे जो इन्होंने किया है कि अल्लाह ना करे कोई अम्मा जी का कुछ कोई जानी नुकसान हो जाता है, उनको कुछ हो जाता है, तो इसका जिम्मेदार कौन है? इसके जिम्मेदार जो है वो आर्मी है, जो फौजी हैं, जो कि दहशत फैला रहे हैं हमारे घरों में आके। हमारी औरतों को, हमारे खवातीन जो घर के बुजुर्ग हैं उनको हरासा कर रहे हैं, हमारे बच्चों को परेशान कर रहे हैं। और जबकि घर की औरतों ने पूछा है कि आप कौन है, कहाँ से आए हैं, तो उन्होंने कहा है कि आप जो है ना हाजी इम्तियाज साहब को बोले कि जो मंडी के इंचार्ज हैं ISI के मेजर उमैर, उनसे मिल लें तो हम नहीं आएंगे।
मेजर उमैर कौन है आईएसआई का, हमें तो नहीं पता। हम तो इस चीज का हम नहीं जानते कि वो कौन है, ठीक है। और हमें बार बार जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं कि आप लोगों ने आवाज क्यों उठाई है। आप लोगों ने जो कि आप देख सकते हैं 11 अक्टूबर को भी इन्होंने हमारे घर में 25 से 30 लोगों ने हमला किया है, नकाबपोश नामलूम अफराद ने, और मुलाजमीन पे काफी तशद्दुद किया है। मेरे 11 माह के बेटे पे, 9 साल की बेटी पे, मैं बीमार खतून हूं, मुझ पे तशद्दुद किया। हमारे मुलाजमीन की हड्डी पसलियां तोड़ी गई हैं और शदीद जख्मी किया गया है। और वही लोग जिनको मैं पहचानती हूँ शक्ल से और आवाज से, वही लोग हमारे घर के इर्द गिर्द जो है चक्कर लगाते हैं। अभी रात के 2 बजे हैं तो हमारे घर के आसपास जो है इस्लामाबाद वाला जो घर है वहां पे मशकूक गाड़ियां घूम रही हैं। हम बाहर नहीं जा सकते, हम अपने बच्चों को लेके बाहर नहीं जा सकते। मेरी बच्ची स्कूल जाती है, मेरी बच्ची स्कूल नहीं जा सकती। हमें इतना टॉर्चर किया जा रहा है, ज़हनी तौर पे हमें जो है ना टॉर्चर कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं। खुदारा कुछ तो खुदा का खौफ करें। वो जो बूढ़ी माँ है जिसके ऊपर आपने इतना जुल्म किया है, उनको आपने गाली गलौज की है, जिनको जो आपकी दादी की और नानी की उम्र की है उन पे आपने तो शदत की है, उनको जमीन पे गिराया गया है। अल्लाह ना करे उनको कुछ हो जाता है तो क्या आपके ज़मीर आपको माफ करेगा? आपका ज़मीर आपको ये चीज की इजाजत देता है? आप जो कर रहे हैं खुदा करे अल्लाह, मैं झोली उठा के बद्दुआएं कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये वालदा की हालत देखें कि ये इस टाइम क्या हालत है उनकी। वो बेहोशी के आलम में पड़ी हुई है, कोई होश नहीं है उनको। ये उनकी इस टाइम हालत है। ये देखें, ये इनकी उम्र देखें, इनकी 100 के लगभग उम्र है। इन पे तो शदत की है। ओ खुदा मदद करे, खुदा तबाह बर्बाद करे आप लोगों को, जो आप लोग कर रहे हैं, जो इस तरह आप दहशत फैला रहे हैं, हमें हरासा कर रहे हैं, औरतों पे जुल्म कर रहे हैं। खुदा आपको तबाह बर्बाद करे। मेरी बद्दुआ है आपके लिए। हमारे बच्चों को, छोटे बच्चों पे जुल्म कर रहे हैं, हमारी बुजुर्गों पे जुल्म कर रहे हैं, औरतों पे तो शदत कर रहे हैं। और ये हमें कहा जा रहा है कि मेजर उमैर से मिले हाजी इम्तियाज जाके, हम नहीं आएंगे। खुदारा आवाज उठाएं, मैं आपकी बहन हूँ, आपकी बेटी हूँ, हमारे हक में आवाज उठाएं, अपने लिए आवाज उठाएं। आप जो है ना, हम झुकेंगे नहीं, अभी हम मर जाएंगे, हम नहीं झुकेंगे। हमें बहुत जो है ना, हमें बहुत परेशान किया जा रहा है। हमारी जान को खतरा है। ये हमें धमकियां दे रही हैं कि आपने आवाज क्यों उठाई है हमारे खिलाफ। हमारी जान को खतरा है, हमारे बच्चों को खतरा है, हमारे बुजुर्गों को खतरा है, हम औरतों को खतरा है घर में, जबकि कोई मर्द नहीं है। खुदारा प्लीज आप लोग इंसाफ करें। दूसरी तरफ जनाब ख्वाजा शिराज हैं, तौसा शरीफ जिला डेरा गाजी खान साउथ पंजाब से MNA हैं PTI के। उनको मुसलसल हरासा किया जा रहा है। उनको गिरफ्तार किया गया था, उनकी बड़ी मुश्किल जमानत हुई और वो काफ़ी अरसे बाद अपने घर मुल्तान और फिर वहाँ से जनाब गए तौसा शरीफ। और वहाँ जब गए तो पहले मुल्तान में उनके घर को तोड़ फोड़ की गई, शदीद नुकसान पहुँचाया गया, लाखों रुपए का नुकसान पहुँचाया गया। और फिर जब वो तौसा शरीफ पहुँचे तो वहाँ पर उन पर जनाब नामालूम अफराद ने छापा मारा। ये नामालूम अफराद कौन है? इनके साथ पुलिस मौजूद होती है, इनके साथ जनाब सरकारी डाले, सरकारी अफसर भी मौजूद होते हैं। इस सारी सूरत हाल को जो है शेख वक्कास अकरम ने गुज़श्ता रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान किया, बल्कि ख्वाजा शिराज की जो अहलिया ने उन्होंने PTI को ऑफिशियली आगाह किया। और क्या तफसील बता रहे हैं शेख वक्कास अकरम। राब्ता हुआ तो मुझे उन्होंने बताया कि रात 11:15 के करीब जब वो अपने घर पहुंचे और फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में थे कि अचानक जो है उनके घर के बाहर स्ट्रेंज सी मूवमेंट फील की उनकी फैमिली ने। और उनकी जो जोजा मोहतरमा है उन्होंने दरवाजे लॉक करने की कोशिश की कि अचानक अननोन लोगों ने बंदूकों के बट मार के उस दरवाजे को तोड़ दिया। एंड दे बार्ज्ड। और उसके बाद उनकी बेगम साहिबा के ऊपर बंदूक तानी गई और उन्हें कहा गया कि बताएं कि ख्वाजा साहब कहाँ है। इस दौरान जो बाकी लोग आए उन्होंने बाकी कमरों में जो उधम मचाना था मचाया, बट दे केप्ट हर स्टैंडिंग एट द गन पॉइंट। बकौल उनके कुछ देर तक ख्वाजा साहब जो है वो फ्रेश होकर बाहर आए और जब वो बाहर आए तो सीधी बात है कि वो गन जो थी वो उनकी तरफ कर दी गई और फिर उन्हें सिर्फ जूते पहनने का मौका दिया गया। बाहर ले गए, बाहर जाके उनके हाथ बांधे। जो उनकी बेगम साहिबा हैं वो खुद दौड़ती हुई पीछे गई, वो कि उन्होंने कहा कि हम आपको जो है नुकसान पहुंचाएंगे, आप बाहर ना आए। मगर वो उनकी बेगम थी, उन्होंने जिद की कि नहीं जो करना है कर लो, मैं तो आऊंगी। वो बाहर आके खड़ी हुई और उनके सामने उनके हाथ बांधे गए। उनके बकौल खातून के वो कहती हैं कि उनके चेहरे पे जो है वो कपड़ा जो है वो डाला गया और उनको उस तरीके से गाड़ी में बिठा दिया गया। और बिठाने के बाद एक और शख्स जो इस्लामाबाद से ही उनके साथ गया था उसे कहा कि अगर तुमने किसी को इन्फॉर्म किया तो हम तुम्हें शूट कर देंगे। शेख वक्कास अकरम के जनाब जो मुताबिक उनका जो घर है, आबाई घर तौसा शरीफ, उसमें भी खूब तोड़ फोड़ की गई। मतलब
عورتوں کی بے حرمتی گئی, ان کے ملازمین کو جناب تشدد کیا گیا, اور یہ ایک روایت چلی آ رہی ہے, مطلب کہ اب صرف گھر والوں کو نقصان اور اٹھایا نہیں جاتا بلکہ پولیس کو یا نامعلوم افراد کو جناب ٹاسک دے کر بھیجا جاتا ہے کہ جا کر توڑ پھوڑ کرنی ہے, اور جو بھی قیمتی چیز نظر آئے اس کو یا تو اٹھا لینا ہے اور غائب کر دینا ہے یا پھر اس کو توڑ دینا ہے. مطلب اب فزیکلی, اور دیکھیں کہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں تقریباً 1 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان پہنچایا گیا. اب وہ باقاعدہ مقدمات درج کرانے کے لیے آئے ہیں. لیکن اسی طریقے سے جناب یہ جو حاجی اعجاز چودھری ہیں اور امتیاز چودھری ہیں, ان پر کچھ عرصہ پہلے بھی حملہ کیا گیا اور ان کے ملازمین پر اتنا برے طریقے سے تشدد کیا گیا, وہ اپنے جناب نشان دکھاتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی فلسطینی جو ہے اسرائیلی کے ہاتھ میں آ گئے ہیں, یا کوئی جناب کشمیری جو ہے وہ بھارتی درندوں کے ہاتھ میں آ گیا جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. اتنا ظلم اور اتنا ستم, یعنی پوری دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی جو یہاں پر کیا جا رہا ہے. لیکن یہ سلسلہ جناب جاری ہے. دوسری طرف سیمابیہ طاہر خاتون رکن اسمبلی ہیں جناب اٹک سے, فارم 47 کے تحت تو وہ ہار گئی لیکن فارم 45 کے تحت وہ جناب جیتی ہوئی ہیں. ان سے بھی خطرہ ہے جناب, ان کو گرفتار کر لیا گیا اور 27 دنوں بعد ان کی رہائی ہونی تھی, اور جب وہ رہا ہو رہی تھی تو ان پر پھول پھینکے جا رہے تھے, اور سیمابیہ طاہر اپنی گاڑی سے باہر نکل کر جناب لوگوں کے نعروں کا جواب دینا چاہتی تھی, لیکن وہاں پر موجود وکلا نے انہیں روک دیا اور انہوں نے کہا جی فوراً سے پیشتر آپ یہاں سے چلے جائیں, ایسا نہ ہو کہ آپ کو دوبارہ گرفتار کر لیا جائے. محترمہ زرتاج گل صاحبہ پارلیمانی لیڈر ہیں پی ٹی آئی کی اس وقت قومی اسمبلی میں, ان پر جناب سرگودا میں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ میں جناب مقدمات ہیں, وہ روزانہ تقریباً جا کر وہ مقدمات بھگت رہی ہیں, اور ان کا بھی کہنا ہے کہ ان کے ساتھ اور ان کی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بڑی زیادتی کی جا رہی ہے, ظلم کیا جا رہا ہے. کیا کہہ رہی ہیں زرتاج گل, ذرا یہ بھی سنیں. صاحب آپ ان کے دیکھیں, چودھری اعجاز صاحب, ان کی 100 سال کی ان کی والدہ بزرگ خاتون ہے, کل ان کو دوبارہ سے زدوکوب کیا گیا کیونکہ انہیں 26ویں ترمیم میں حصہ نہیں لیا. ہمارے خواجہ شیراز صاحب کل رہا ہو گئے لیکن ان کو ابڈکٹ کیا گیا. شفقت اوان صاحب ہمارے MNA ہیں, ان کو, اور آپ کی یہ جو آپ گجرانوالہ میں پڑھے ہیں نا, آپ نے چودھری رضوان کو دیکھا ہے, چودھری رضوان سیان یا لالا اسد پٹھان, جتنے بھی ہمارے یہاں پہ کارکنان ہیں, جتنے ہمارے ورکرز ہیں, ایون بلال اعجاز کو دیکھے, ابھی تک ان کو یہ علاقہ بدر کیا ہوا ہے. وہ جب یہاں پہ آتے تھے, رضوان وہ باہر سے پڑھا لکھا شخص یہاں پہ آتا, اس کو بیڑیاں لگی ہوئی ہوتی تھیں, اس اتنے مہینوں کے بعد اب آ کے اس کے بیل اوور جو انہوں نے اپنے ٹارچر کی کہانی بتائی ہے. دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے نا وہ شرمناک ہے, اس کو تاریخ سیاہ دور میں یاد رکھے گی. لیکن میں پھر بھی آپ کا میڈیا کا, سوشل میڈیا کا, الیکٹرانک میڈیا کا, تمام لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ ہماری آواز دنیا تک پہنچاتے ہیں. بہت شکریہ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر حکومت نے یعنی 6 نومبر کے بعد جب سے رزلٹ آیا ہے جناب امریکی الیکشن کا, اس کے بعد ایک دم ایگریسو کیوں ہوئی ہے؟ اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو ان کو معلوم ہے کہ جناب 6 جنوری کو, میں کریکٹ کر دوں پچھلی شاید ویلاگ میں ڈیٹ میں نے صحیح نہیں بتا سکا, 6 جنوری کو جناب حلف اٹھانا ہے نئے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے, اور ان کے بعد اس سے پہلے نومبر اور دسمبر جناب ان کے پاس ہے. یہ چاہتے ہیں کہ اس دوران جس قدر جتنا ہو سکے گھائل کر لیا جائے پی ٹی آئی کو, یا پی ٹی آئی کی روح کو ہی ختم کر دیا جائے. اس وجہ سے وہ جناب مختلف ٹارگٹس کو اپنے جناب سامنے رکھتے ہوئے ان پر چڑھائی کر رہے ہیں, گرفتاریاں کر رہے ہیں, ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں, اور خاص طور پر جو کمزور ٹارگٹس ہیں ان کو خاص طور پر جناب خاص طور پر ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. مثال کے طور پر خواجہ شیراز صاحب ہوئے یا یہ حاجی برادران ہوئے, آخر ان کو ایسا کیوں کیا جا رہا ہے؟ سوال ہے کہ مسلسل یہ چیخ رہے ہیں, چلا رہے ہیں, مین سٹریم میڈیا پہ ان کی خبر منع کر دیا گیا کہ ان کی کوئی خبر نہیں آئے گی. ایون جو پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کی, اس سے بھی جناب اس میں بھی ایک لفظ ان کے متعلق نہیں کہا جائے گا, اور پوری دنیا اس کو دیکھ رہی ہے. لیکن اس کے باوجود یہ جاری, آخر وجہ کیا ہے؟ وجہ وہی کہ ایک تو ان کو جناب دبانا ہے اور سب ان کی جتنی بھی کرش کرنا ہے, اور دوسرا جو سب سے بڑا کہ بہت سارے لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ان کے کچھ ویک پوائنٹس بھی ہیں. لیکن اگر کوئی ویک پوائنٹس ہے تو بتائیں, اگر ان پر مقدمات ہیں, ان کے جناب کوئی اور معاملات ہیں جن کی وجہ سے آپ ان کو نشانہ بنا رہے ہیں, تو آئیں آپ آ کر قوم کو بتائیں کہ جناب یہ معاملات ہیں. لیکن سچ یہ ہے کہ ان کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے. ہاں, چونکہ ان کو ایک ڈر ہے, خوف ہے کہ ان کی حکومت کسی وقت بھی ختم ہو سکتی ہے, کسی وقت بھی جناب جو بیرونی آقا نے ان کو جناب سہارے دیے ہوئے ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں. اس وجہ سے یہ اس قسم کی حرکتوں پر
لائے ہیں. دوسری طرف جناب پی ٹی آئی نے بھی اپنی صورتحال کو تبدیل کیا ہے. 9 نومبر کا یہ تھا کہ پہلے 8 نومبر کو پشاور میں جلسہ رکھا گیا تھا, اسے کینسل یا ملتوی کیا اور نئی ڈیٹ 9 نومبر کو ثوابی انٹرچینج پر جناب جلسہ رکھا گیا. اور وہاں ابتدائی اطلاعات یہ تھی کہ وہاں پر جناب ایک ٹینٹ ویلیج بنایا جائے گا, وہاں لوگوں کو ٹھہرایا جائے گا اور ایک مطلوبہ تعداد جب تک مکمل نہ ہو جائے اس وقت تک وہ ٹینٹ ویلیج آباد رہے گا اور پھر اسلام آباد کی طرف مارچ کیا جائے گا. لیکن اب لگتا ہے ایسے کہ یہ جو امریکی الیکشن ہے اس کے بعد اسٹریٹجی کچھ تبدیل ہوئی ہے. اس اسٹریٹجی کی تبدیلی کے حوالے سے جو گنڈا پور ہیں انہوں نے گفتگو کی. ان کا لب لباب یہ ہے کہ اب وہاں پر یہ 9 نومبر کا ایک جلسہ تو ہوگا لیکن یہ وہاں مستقل پڑاؤ نہیں ہوگا فی الحال, اور اس کو نیکسٹ کال تک جناب ملتوی کر دیا گیا ہے. اس میں یہ بڑی تبدیلی مجھے یہ نظر آ رہی ہے. کیا کہہ رہے ہیں گنڈا پور صاحب, ذرا سنیں. جی انشاءاللہ 9 تاریخ کو ہمارا ثوابی موٹر وے کے اوپر انٹرچینج کے ساتھ ہمارا انشاءاللہ ایک ہمارا بہت بڑا ایک پروگرام ہے جلسے کا, اور اس میں بیسیکلی ہم نے کرنا یہ کہ ہم نے قرارداد پیش کرنی ہے, اور اس قرارداد کے اندر ہمارے ساتھ جو ہوا اور جو حالات بنے ہوئے ہیں اور عمران خان کو جو رہا نہیں کیا جا رہا, بے گناہ جیل میں ڈالا ہوا ہے, درمیان میں جو ان کے ساتھ رویہ اختیار کیا گیا, ہماری ملاقاتیں پارٹی کی بند کی ہوئی, لگاتار ہمارے لوگوں کو اغوا کیا جا رہا ہے, لوگ ہمارے غائب ہو رہے ہیں, اور یہ 2.5 سال سے فسائیہ شروع ہے جو کہ ایز اے پولیٹیکل پارٹی ہم نے بڑے پرامن طریقے سے ہم اس کے لیے اپنا ایک تحریک چلا رہے ہیں, لیکن ہمیں اس کے لیے نہیں چھوڑا جا رہا. تو اب ہماری یہ فائنل کال ہوگی, ایک قرارداد پاس ہوگی, تو سب لوگوں نے پوری پختونخوا کی عوام سے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے 2 بجے ثوابی انٹرچینج موٹر وے کے اوپر پہنچنا ہے. ہم مشترکہ طور پہ بحیثیت صوبہ ایک وہاں پہ قرارداد پاس کریں گے, اور اس کے بعد آپ کو بتایا جائے کہ یہ تیاری آپ کر لیں, اور پھر جب آپ کو عمران خان کال دے گا, آخری کال, یہ فائنل کال ہوگی, اس کے بعد جب تک ہمیں یہ حق نہیں ملتا, یہ جو ہمارے خلاف ظلم ہوا, ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا, عمران خان کو بے گناہ رکھا ہوا ہے, اور یہاں جب تک یہ نہیں ہوگا تب تک ہم میں سے کوئی واپس نہیں آئے گا. انشاءاللہ سے بھی لوگ آئیں گے ثوابی کے جلسے میں, انشاءاللہ باقی صوبے پاکستان میں بھی آئیں گے, چونکہ یہ ہمارے صوبے میں ہو رہا ہے تو ذمہ داری ہماری ہے کہ ہم لوگوں نے اسے بھرپور آ کے انشاءاللہ اگلے احمد میں بات کرنی ہے, قرارداد پاس کرنی ہے, اور پھر جب بھی ہمیں کال کی ڈیٹ آئے گی تو پھر ہم نے اس وجہ جب نکلنا ہے, میں پیغام دے رہا ہوں سب کو, اس وجہ ہم نکلیں گے تو ہم اپنے گھروں میں بس وہی بندہ آئے بھائی جو بتا کے آئے, کہ پھر جب گھر والوں سے یہ نہیں کہ پھر واپس کب آؤ گے, واپسی نشتہ. میرے خیال میں اگر ایسا کرتے ہیں تو شاید یہ اپنے آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. پی ٹی آئی اپنے آپ کو نقصان پہنچائی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ انہیں زیادہ ایگریسو ہونا چاہیے تھا, لیکن یہ جناب ٹرمپ کی جناب امید پر یہ بالکل سست ہو کر بیٹھ گئے ہیں. ان کی جو اپنی موومنٹ جاری تھی, جو انہوں نے اپنے ورکرز کو موٹیویٹ کیا ہوا تھا, اس کو بھی ڈی مورالائز کرنے کے لیے لگے ہوئے. شاید ان کو جناب کہیں اور سے امید ہے یا کچھ اور ہے, لیکن بہرحال پاکستان میں ایسا ہو رہا ہے. اور دوسری طرف جناب حکومت نے ایک اور نئی چال چلی ہے کہ عمران خان کی جو ملاقاتیں ان پر پابندی لگا. ہر جمعرات کو پارٹی لیڈر سے ملاقات کرنے کا دن مقرر ہے. گزشتہ جمعرات کو جب یہ گئے تو 4-5 گھنٹے انتظار کرانے کے بعد حکومت نے کہا جی کہ آپ پہلے لکھ کر دیں, ویڈیو بیان دیں کہ آپ عمران خان کے ساتھ کوئی سیاسی بات چیت نہیں کریں گے تو پھر آپ کی ملاقات کرائے گی. تو پچھلی جمعرات کو بھی ملاقات نہیں کرانے دی گئی. اس دوران کچھ وکلا رہنما جا کر کیس کی سماعتوں کے دوران تو عمران خان صاحب سے ملے, لیکن جو باقاعدہ ایک ملاقات ہوتی ہے سیاسی رہنماؤں کی وہ نہیں کرنے دی گئی. اور آج جمعرات کو پھر یہ ملاقات تھی. تو اس حوالے سے اسد کیسر صاحب بتا رہے ہیں کہ 3 کلومیٹر دور ہی ناکہ لگا کر ان کو روک لیا گیا اور وہاں جانے ہی نہیں دیا گیا. مطلب یہ ایک نیا کہتے ہیں ہم گلی کوچوں سے گئے ہیں لیکن ہماری ملاقات اس وقت تک شام تک نہیں کرنے دی جا رہی. اسد کیسر صاحب اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیں. السلام علیکم. ہم اس وقت ہماری اڈیالہ میں عمران خان کے ساتھ ہماری بڑی چمڑی سے ملاقات. جیسے ہم اڈیالہ کے قریب پہنچے کوئی 2-3 کلومیٹر پہ, تو یہاں انہوں نے پولیس نے تمام روڈ بلاک کر دی ہے. ہم یہ گلی کوچوں پہ جہاں نکلتے وہاں سے روڈ بلاک ہوتا ہے. ہم تو ایک یہ ملول کے ذریعے ہماری ملاقات ہے, عدالت سے ہمیں آرڈر بھی دیا ہوا ہے, پھر بھی ہماری ملاقات نہیں کی جا رہی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک انہوں نے بنانا ریپبلک بنایا, قانون اور آئین کو خاتمے میں لاتے ہیں, اور میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. ہم اپنے خان سے ملیں گے انشاءاللہ. میں عدالت بھی جاؤں گا, عدالت بھی ایشو کرے گی, اور یہ اگر ہم اس ملاقات سے روک رہے ہیں
तो हर हाल में इंशाल्लाह इमरान खान को पहुंचने के लिए, ताकि उनके साथ मुशावरत करें और जो फैसला हो हम अपना नुक्ता नजर दें और उसी से चलने की खबर। ये सारी सूरत हाल बहरहाल जी बताती है कि टिल्ट हो चुका है, कुछ तब्दीली हो चुकी है। हुकूमत जिसे जनाब डिफेंस साइड पे जाना चाहिए था वो ज्यादा एग्रेसिव हो गई, उसने और ज्यादा चढ़ाई कर दी। और दूसरी तरफ जो पीटीआई के लोग हैं उनको जनाब चढ़ाई करनी चाहिए थी, ज्यादा शिद्दत के साथ सामने आना चाहिए था, वो जरा कूल हो गए, ठंडे हो गए, आराम से हो गए। बहरहाल ये हालात बड़ी तेजी से तब्दील हो रहे हैं और कोई एक बड़ी कॉल अडियाला जेल से इस सारे सूरत हाल को तब्दील भी कर सकती है। लेकिन ये इस बात के इंतजार में रहना कि अडियाला जेल से कॉल आएगी तो फिर आगे बढ़ा जाएगा, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब को भी कुछ लोगों को मुकम्मल इख्तियार दे देना चाहिए। ऐन मुमकिन है कि जैसे पहले 20-25 दिन मुलाकात नहीं करानी दी गई इमरान खान से, आइंदा भी ऐसा ना हो। तो हर दो सूरतों में कि मुलाकात होती है तब भी और नहीं भी होती तो इमरान खान को स्ट्रेटेजी दे देनी चाहिए और उसको बाकायदा अनाउंस भी कर देना चाहिए, या कम से कम चंद लोगों तक ये पहुंचा देनी चाहिए कि वो ये सब कुछ फैसले करेंगे। हालांकि पिछली मरतबा भी ऐसे ही हुआ, इंतजार पजोथा को टोटल प्लान दिया गया था और उसका नतीजा ये निकला कि इंतजार पजोथा को अगवा कर लिया गया और अब तक जनाब उसको आए हुए 4-5 दिन हो गए और अभी तक वो बातचीत करने के काबिल नहीं है। बहरहाल इमरान खान जेल में बैठे हुए मुकाबला कर रहा है, मुकाबला करने की कोशिश ही नहीं कर रहा, मुकाबला कर रहा है और अच्छे अंदाज में कर रहा है। बहरहाल इसको एग्जीक्यूट उनकी पॉलिसीज को कैसे और कब किया जाता है इस वक्त का इंतजार रहेगा। बहरहाल ये मेरी अब तक की गुजारिशात थी। मुझे अपने चैनल को अपनी मोहब्बतों और दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद।